बाघों के शहर में सर्दी रंग जमाने लगी। धीमी धीमी ठंड ने जोर पकड़ लिया। लाहौर का पारा 11 डिग्री सेंटीग्रेड पर आ गया। बालाई इलाकों की ठंडी हवाओं ने मैदानों में बसेरा कर लिया। महकमे मौसमियात के मुताबिक आने वाले दिनों में सर्दी की शदीद लहर आएगी। सर्दी को जोश आया, गैस ने भी ठेंगा दिखाया। घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए। खाने पकाने में मुश्किलात। शहरी महंगी एलपीजी खरीदने पर मजबूर। शहरी कहते हैं कि गैस आती नहीं, बिल हर माह बढ़कर आ जाता है। कहां जाएं, किसको अपनी दास्तान सुनाएं, कोई सुनने वाला नहीं। हवावे के ताउन से लाहौर को पाकिस्तान का पहला जदीद तरीन स्मार्ट सिटी बनाने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब का शंघाई में हवावे टेक्नोलॉजीज का दौरा। मरियम नवाज की पाकिस्तान बिलखुसूस पंजाब में सरमायाकारी की दावत। वज़ीर आला की हवावे को नवाज शरीफ IT सिटी में ऑफिस कायम करने के ताउन पर पेशकश। सरमायाकारी के लिए पाकिस्तान बेहतरीन मार्केट है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का चीनी वफ्द से इजहार ख्याल। कहा कि पंजाब में सोलर एनर्जी की डिमांड में इजाफा हो रहा है, जिनको कंपनी की मसनूआत इंतहाई मुतासिर कुन हैं। वज़ीर आला शंघाई से डिस्ट्रिक्ट यानटेन पहुंच गई। मेडिसिन कंपनी BGI जेनोमैक्स का दौरा किया। MOU पर दस्तखत। पंजाब में चीन की लिथियम बैटरियां बनाने वाली कंपनी प्लांट लगाने के लिए तैयार। महकमा सनत और तिजारत पंजाब और चीन की कंपनी के दरमियान मुआहदा। सूबाई वजीर चौधरी शाफी हुसैन और चेयरमैन चीनी कंपनी ने मुआहदे पर दस्तखत किए। चौधरी शाफी हुसैन का चीन में लिथियम बैटरियां बनाने वाली फैक्ट्री का भी दौरा। मुज़ाकरात की मेज पर हर मसले का हल निकलेगा। सिविल नाफरमानी की तहरीक मुल्क दुश्मनी के मुतरादिफ है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर की पीपल्स लॉयर्स फोरम के वफ़द से गुफ्तगू। कहा कि 26वीं आईनी तरमीम से जमहूरियत मुखालिफ साजिशी अनासिर का रास्ता बंद हो गया। अवाम बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं। कल से आपने सुना होगा कि तारड़ साहब ये कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर के गार्ड्स ने बंदे मारे, यानी ये इनकी इंतहा है। एक दिन पहले यही तारड़ साहब हमारे जो ये मिनिस्टर हैं वो कह रहे हैं कि एक छांटा पड़ेगा तो सब भाग जाएंगे। पहली बात। दूसरी बात ये है जी कि जो हमारे आप कह रहे हैं ना पोस्टपोन हुए, हमारा कोई वो पोस्टपोन नहीं हुआ। हमने शोहदा की दुआया तकरीब रखनी है। वो तकारीब हम चूँकि देख रहे हैं छुट्टी है के दिन रख रहे हैं, दिसंबर का महीना है, दिन छोटा होता है, इन चीज़ों को मद्देनज़र रख के हम उसको थोड़ा सा स्प्लिट कर रहे हैं। 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। ऑपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान भुच्चर का मुतालिबा। कहा कि सच सामने लाने के लिए दोनों वाक़यात की शफाफ तहकीकात कराई जाएं। 26 नवंबर के वाक़यात की जिम्मेदार हुकूमत है। हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच को फ़ोन। मुल्की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू। लियाकत बलोच ने कहा कि 26वीं आईनी तरमीम अदलिया पर हमला है। जज अपनी तकसीम से सूरत हाल को गंभीर न बनाए। के सीनियर रहनुमाओं के गिर्द कानून का घेरा तंग। हमाद अजहर, असलम इकबाल, मुराद सईद, जुबैरी नियाजी और वासिक कयूम इश्तिहारी करार। नून लीग का दफ्तर जलाने के केस में ATC लाहौर ने फैसला सुना दिया। अदालत ने पुलिस की दरख्वास्त पर तमाम मुल्ज़िमान के दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। सानिया 9 मई और मुस्लिम लीग नून का दफ्तर जलाने समेत 5 केसेस की समाअत। शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां मेहदुर रशीद की अदालत में पेशी। ATC ने ट्रायल की कार्रवाई 3 जनवरी तक मुलतवी कर दी। आइंदा समाअत पर मुल्ज़िमान पर फर्द जुर्म आयद की जाएगी। साबिक सेनेटर वक़ार अहमद का मज़ीद 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। एहतसाब अदालत में निजी हाउसिंग स्कैंडल की समाअत। नैब हुकाम ने मुल्ज़िम वक़ार अहमद को अदालत में पेश किया। अपनी जायदाद नैब के हवाले करने को तैयार हूँ, मुल्ज़िम का अदालत में बयान। मुल्ज़िम वक़ार अहमद और अम्मार अहमद ने शहरियों से अरबों रुपए का फ्रॉड किया। शहर पर स्मॉग की गिरफ्त ढीली पड़ गई। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में 6ठे नंबर पर आ गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 196 रिकॉर्ड।
شہریوں کے نزلہ زکام سمیت موسمی بیماریوں سے جان نہ چھوٹی، ڈاکٹرز نے احتیاط کا مشورہ دے دیا۔ وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت اجلاس پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ سی ای او ڈاکٹر ثاقب عزیز نے ادارے کی سالانہ رپورٹ پیش کی۔ وزیر صحت کے سرکاری اسپتالوں میں شام کے اوقات میں پریکٹس کے لیے ماڈل تیار کرنے کی ہدایت۔ سروسز اسپتال میں ریویمپنگ کا پول کھل گیا۔ اسپتال سے ریویمپنگ کا ملبہ تاحال نہ اٹھایا جا سکا۔ آوارہ کتوں کی بھرمار، مریض تندرست ہونے کے بجائے موذی بیماریوں کا شکار۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اسپتال انتظامیہ نوٹس لے گندگی کے ڈھیر ختم کرائے۔ سیکرٹری اطلاعات طاہر رضا ہمدانی اور ڈی جی پی آر صغیر شاہد کی سینئر کالم نگاروں سے ملاقات۔ طاہر رضا کی وزیر اعلیٰ کے دورہ چین پر بریفنگ۔ سیکرٹری اطلاعات نے کہا کہ مریم نواز کی دورہ چین کے ثمرات آنے والے دنوں میں ملیں گے۔ ڈی جی پی آر بولے کہ میڈیا کو 3 ارب روپے کی ادائیگیاں کر دیں۔ شہر کے حسن کا نکھار، گلی محلے ہوں گے بحال۔ لاہور ڈیولپمنٹ پلان کے تحت میگا پروجیکٹ کا آغاز۔ یو سی 243 نشٹر زون میں اسکیموں کا افتتاح۔ سیوریج، مین ہال، ٹف ٹائل کے بڑے منصوبے۔ اسٹریٹ لائٹ سے علاقہ جگمگ جگمگ کرے گا۔ ڈی سی لاہور نے کہا کہ معیاری کام کی تکمیل یقینی بنائیں گے۔ شہر صاف، اسموگ سے پاک۔ ڈی سی لاہور کا تحصیل صدر کا دورہ، بیدیا روڈ پر صفائی ستھرائی کے اقدامات کا جائزہ لیا۔ سید موسیٰ رضا بنیادی مرکز صحت ہیر بھی گئے۔ ادویات کی فراہمی، سٹاف کی حاضری اور مریضوں کا ریکارڈ چیک کیا۔ اجلاس کے دوران انسداد پولیو مہم کا بھی جائزہ لیا۔ ضلعی انتظامیہ شہر کی خوبصورتی کو اجاگر کرنے کے لیے متحرک۔ شہری آبادی سے جھگیوں کا انخلا یقینی بنانے کے لیے آپریشن۔ تحصیل سٹی میں خانہ بدوش کیمپوں کا خاتمہ۔ گریڈ اسٹیشن چائنا اسکیم سے جھگیوں کے انخلا کے بعد صفائی آپریشن کا آغاز۔ سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر طاہر رضا بخاری کا داتا دربار کا دورہ۔ ایم ڈی نسپاک کے ہمراہ داتا دربار تعمیراتی پروجیکٹ کا جائزہ لیا۔ سیکرٹری اوقاف نے کہا کہ ترقیاتی کاموں کے معیار کو اسٹیٹ آف دی آرٹ بنایا جائے گا۔ اقلیتی حقوق کے عالمی دن پر نادرا کا بڑا اقدام۔ خصوصی رجسٹریشن مہم شروع کرنے کا فیصلہ۔ 16 سے 20 دسمبر تک رجسٹریشن مہم چلائی جائے گی۔ اقلیتی برادری کے علاقوں میں موبائل رجسٹریشن وین کو بھیجا جائے گا۔ شناختی کارڈ سمیت متعلقہ دستاویزات کی رجسٹریشن ہوگی۔ لاہور فارن آفس کے باہر ایجنٹ مافیا کی بھرمار۔ شہری خوار، پیسے 2 منٹوں میں دو، کام لو، پیسوں کے بغیر گھنٹوں کا انتظار۔ دفتر کے چکر پر چکر، ہر کام کا ریٹ مقرر۔ شہری کہتے ہیں کہ قانونی کام بھی رشوت کے بغیر نہیں ہوتا۔ حکومت نوٹس لے، ایجنٹ مافیا کو لگام ڈالے۔ 1000 روپے کی رسید کو 80 لاکھ روپے میں بدلنے والے سب رجسٹرار آفاق مورس کے خلاف انکوائری شروع۔ چیف انسپیکٹر سٹیمپس کی جانب سے ڈپٹی کمشنر کو مراسلہ ارسال۔ سب رجسٹرار سے متعلقہ رجسٹریوں کا تمام ریکارڈ طلب کیا جائے گا۔ بجلی چوروں کے خلاف لیسکو کی کارروائیاں تیز۔ 24 گھنٹے میں 33 بجلی چور گرفتار۔ 172 ملزمان کے خلاف مقدمات درج۔ ترجمہ لیسکو کے مطابق پکڑے جانے والے کنیکشنز میں 17 کمرشل، 3 زرعی اور 505 گھریلو ہیں۔ غیر قانونی کمرشل عمارتوں اور فیس نہ دہندگان کے خلاف ایکشن۔ گلبرگ، نیو گارڈن ٹاؤن، فیصل ٹاؤن، شادمان اور گجر پورہ میں کارروائیاں۔ ایل ڈی اے نے 87 املاک سیل کر دی۔ آپریشن چیف ٹاؤن پلانر 1 اسد الزمان کی نگرانی میں کیا گیا۔ بوہڑ والا چوک پر تجاوزات کی بھرمار۔ ضلعی انتظامیہ کے آپریشن بیکار۔ مافیا نے دوبارہ ڈیرے ڈال لیے۔ رہی صحیح کسر پارکنگ مافیا نے نکال دی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ تجاوزات کے باعث سڑک پر ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا ہے۔
महंगाई ने लंडा बाजार को भी अपनी लपेट में ले लिया। सर्दी बढ़ते ही लंडा बाजार गर्म हो गया, मलबूसात की कीमतें बढ़ गईं। शहरियों का कहना है कि कपड़ों और जूतों के दाम आसमान से बातें कर रहे हैं। गरीब आदमी महंगाई की चक्की में पिस कर रह गया है। जिलानी पार्क में रंगों की बहार, गुले दाऊदी ने फूलों से हर एक को प्यार। पीले, लाल, गुलाबी, सफेद और जामनी रंग के गुल शहरियों की तवज्जो का मरकज बन गए। सर्द रुत में क्लासिकल मौसीकी के तड़के ने नुमाइश को गरमा दिया। बोनसाई गार्डन का दिलकश नज़ारा हर एक को भा